अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? कैसे हैं? ठीक हैं, खैरियत से हैं, फटफाट हैं, मजे में हैं जनाब। आगाज हो चुका है हफ्ते का। आज है मंडे वाला दिन और मंडे को आपको पता है कि हफ्ते का आगाज हो जाता है। मेरी आपकी मुलाकात डेली सेम टाइम सेम चैनल होती है। कोशिश यही होती है कि सुबह मॉर्निंग में जैसे ही आपसे मुलाकात हो, नया टॉपिक हो, नई बात हो, नया आगाज हो, नया अंदाज हो और नए गेस्ट भी हों, जाहिरी बात है, और वो जरूरी चीज भी है। आज से स्कूल खुल गए हैं, बच्चे स्कूल की तरफ जो है वो रवां दवा हैं। बच्चे काफी खुश भी नजर आ रहे हैं क्योंकि काफी बोर हो चुके थे घर बैठकर। तो बच्चों, आप लोग जो है वो अच्छे तरीके से स्कूल जाएं, लेकिन आपने बहुत ख्याल रखना है, एसओपीज को फॉलो करना है। अपना जो है वो मास्क लाजमी, आपने 6-7 मास्क जो है वो अपने साथ लाजमी कैरी करने हैं। और मास्क अब आपके लिए ऐसे ही जरूरी है जैसे आपके लिए स्कूल बैग जरूरी है। हैंड सैनिटाइजर और ये तमाम चीजें, आप इसकी एहतियात जरूर कीजिए और इसके साथ सोशल डिस्टेंसिंग बहुत जरूरी है। इन तमाम चीजों का ख्याल करते हुए जब आप स्कूल जाएंगे तो फिर इंशाल्लाह आपको पढ़ना भी और मजीद अच्छा लगेगा। तो ये सारी चीजें टीचर्स के लिए भी और सबके लिए जो है वो एक नए दौर का आगाज हो चुका है। इसीलिए हमने कोशिश ये की है कि आज हमारा टॉपिक भी तालीम पर ही होना चाहिए। आज हम एजुकेशन पे बात करेंगे, बच्चों की एजुकेशन के हवाले से कि जितना डिस्टर्ब रही एजुकेशन, जो मामलात रहे, बच्चे जिस तरह से जो है वो स्कूल ना जा सके, टीचर्स के क्या प्रॉब्लम रहे, और टीचर्स के हवाले से भी बात करेंगे कि जो टीचर्स जो है ट्रेनिंग पर रही और उसके बाद अब जो है वो प्रॉपर तरीके से अपना जो है वो महाज संभाल लेंगी। महाज ही है ये टीचर्स के लिए, बच्चों को कैरी करना और उनको पढ़ाना और इंस्टीट्यूट में जो है वो तमाम इंतजामात जो है वो संभालना। तो इस पे बात करने के लिए आज हमें ज्वाइन किया है, बहुत आप उन्हें सुनते रहते हैं माशाल्लाह, हमारे पिछले प्रोग्राम्स में भी आपने उनको देखा सुना, और लोगों को बहुत ट्रेन करती हैं, टीचर ट्रेनर हैं बहुत जबरदस्त किस्म की, और टीचर्स को ट्रेन करती हैं। सैयदा अस्मत ज़हरा साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? ठीक ठाक जी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वेलकम कहती हूँ आपको कोहिनूर एट 9 में। बहुत शुक्रिया। अच्छा, ये बताइएगा कि आज से स्कूल का आगाज तो हो गया है, टीचर्स का भी जाहिरी बात है कि पूरा सेटअप जो है वो बच्चे भी और टीचर्स भी जो है वो स्कूल की तरफ रवाना दवा है, और ये हमारे लिए खुशाइन बात है। हम इसमें जो है वो पूरे इत्मीनान के साथ जो है वो ये कोशिश करते हैं कि अल्लाह करे कि हमारी ये बेहतर रहे सेटअप, और आगे आने वाले टाइम में हमें ये कोविड-19 की जो सिचुएशन भुगतनी पड़ी, इससे जो है वो हमारे बच्चे और हमारे टीचर्स जो है महफूज रह सकें। आप टीचर्स को ट्रेनिंग देती हैं, इस ट्रेनिंग में खास तौर पे टीचर्स के लिए कौन कौन सी ऐसी चीजें हैं जिनको आप बेसिक्स कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, टीचर्स को जो हम ट्रेनिंग देते हैं उनमें जो बेसिक है वो सबसे पहले तो ये कि टीचर्स को चाइल्ड साइकोलॉजी का पता होना चाहिए कि जब तक आप अपने उन बच्चों को जिनको आपने तालीम देनी है उनकी आपको साइकोलॉजी, उनके लेवल का, उनकी नीड का, आपको पता है कि बच्चों की भी बहुत सी टाइप्स होती हैं, डिफरेंट टाइप्स के बच्चे होते हैं, तो उनको कैसे आपने डील करना है, कैसे हैंडल करना है, प्लस आपने जो उन्हें करिकुलम पढ़ाना है जो भी, उसके बारे में टीचर मस्ट बी वेल इक्विप्ड। उसे पता होना चाहिए कि करिकुलम है क्या और उनको मैंने किस लेवल पे किस तरह से पढ़ाना है। जैसे अब आप देखें 21st सेंचुरी की हम बात करते हैं, चीज़ें चेंज हो गई हैं, 4 C's की बात है, तो टीचर को ये सब चीज़ें आती हों। अब अगर प्री स्कूल की बात करें तो बच्चों को फोनिक्स की बात है, स्टोरी टेलिंग की है, सर्कल टाइम है, राइम्स हैं, ये सब चीज़ें, और इन सब चीज़ों के साथ साथ वैल्यूज़ कि टीचर को पता हो कि मेरे बच्चे की सिर्फ तालीम नहीं, तालीम के साथ साथ तरबियत। तो उस तरबियत के लिए टीचर को खुद भी वो सारी चीज़ें पता हो कि मुझे अपने इन स्टूडेंट्स को कैसे लर्निंग के साथ साथ नॉलेज, स्किल्स और एटीट्यूड पे काम करना है। तो बेसिकली ये हमारे मेन जो डोमेन्स हैं कि हम टीचर को तैयार करके, क्योंकि हमारे यहाँ डॉक्टर साहबा जो एक डिलेमा है हमारी सोसाइटी का कि टीचर मोस्टली टीचर्स जो हैं वो बाय चांस इस प्रोफेशन में गए होते हैं, बाय चॉइस नहीं गए होते। और जब मैं तो उनको हमेशा ये समझाती हूँ कि अब आप चाहे बाय चांस आए हैं चाहे बाय चॉइस आए हैं, दोनों सूरतों में आपको नॉलेज, स्किल्स और एटीट्यूड, इन तीनों पे कमांड होनी चाहिए। और जब तक आपको कमांड नहीं होगी तो आपके फ्यूचर इज इन फ्रंट ऑफ यू। तो बच्चा आपके सामने है, आज का बच्चा कल का बाप, आज की बच्ची कल की माँ। तो हमें फ्यूचर इज इन फ्रंट ऑफ यू, हम बार बार ये कहते हैं इसलिए कि उनको भी सिखाना और उनकी
تعلیم و تربیت کرنا آپ کے ہاتھ میں ہے. بالکل ایسے ہی، بالکل ایسے ہی ہے. عصمت طاہرہ صاحبہ، تھوڑا پیچھے اگر ہم چلے جائیں تو اس وقت کے ٹیچرز، استاد، اور چلیں اگر میں بھی بات کر لوں کہ 10-15 سال پہلے میں بھی پڑھائی کرتی تھی. اب جو ہے وہ اب بھی میں مطلب اسٹڈیز کر رہی ہوں، اسپیشلائزیشن کر رہی ہوں، تو میں ابھی پڑھ رہی ہوں. لیکن اس وقت کے استاد، آج سے 10-15 سال پہلے کی بات ہے کہ اس وقت کے استاد جو تھے وہ بڑے لائل تھے اپنے کام کے ساتھ. وہ بچے کی تعلیم نہیں بلکہ تربیت پہ بھی بہت توجہ دیتے تھے. ہمیں ہمارے ٹیچرز نے بہت کچھ سکھایا. میں نے اپنے ٹیچر سے بہت کچھ ایسا سیکھا جو میں نے اپنے گھر سے نہیں سیکھا، جو مجھے وہاں سے سیکھنے کو ملا، اسکول سے، کالج سے، یونیورسٹی سے، انسٹیٹیوشن سے. اور یہ تمام چیزیں جو ہے وہ آپ کا ٹیچر جو ہے آپ کے لیے رول ماڈل ہوتا ہے. آج کا ہمارا ٹیچر جو ہے وہ ہمارے اسٹوڈنٹ کے لیے رول ماڈل بننے میں اس حد تک کامیاب کیوں نہیں ہو سکا؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحبہ، جب مادیت پرستی آتی ہے، جب کسی بھی معاشرے میں میٹریلسٹک چیزیں ہو جاتی ہیں، تو صرف ایک پروفیشن نہیں، ہر پروفیشن کو آپ دیکھیں تو اس میں چینج آتی ہے. صرف ہم ٹیچر کو نہیں کہہ سکتے. آپ میڈیکل میں دیکھ لیں، آپ باقی جو شعبوں میں دیکھ لیں تو یہ چینج آیا ہے. جی. بٹ ایون دین میں یہ کہوں گی کہ اگر ہم اس پروفیشن کو عزت دیں، ویلیو کریں، اس کو کوئی ہائی اس کو کیٹیگری میں رکھیں تو یہ اور بھی زیادہ ٹیچر موٹیویٹ ہوگا. دیکھیے ٹیچر کی جو سیلری ہے نا وہ بہت کم ہے. صحیح. ٹیچر جو کام کر رہے ہیں نا وہ اپنے پیشن سے کر رہے ہیں. تو میجورٹی ٹیچر ابھی بھی جو ہے وہ پیشنیٹ ہیں، وہ اس پروفیشن سے محبت کرتی ہیں اور رول ماڈل ہیں. مگر جو کچھ نہیں ہیں اس کی وجہ پھر وہی آتی ہے، ٹریننگ کی کمی ہے. اگر ہم انہیں خود ٹرین کریں گے، انہیں بتائیں گے کہ یہ جو آپ نے پروفیشن سلیکٹ کیا ہے، یہ تو انبیاء علیہ السلام کا جو ہے درس و تدریس کا کام، بالکل یہ تو ان کا کام ہے جو ہے. اور یہ تو ہمیں اگر ہم دیکھا جائے تو یہ ایسا کام ہے جو کہ سیدھا جنت کا راستہ ہے. بے شک. تو بیسیکلی ٹیچر کو بھی ان کو سگنیفیکینس بتانا، ان کو ویلیو کرانا، ان کی سیلف اسٹیم کو ہائی کرنا اور ان کو پیشنیٹ کرنے کی ضرورت ہے. ہم جب اپنی ٹریننگز میں ان کو یہ سب باتیں بتاتے ہیں تو الحمدللہ ہمارے جو ٹیچر جب جاتے ہیں تو وہ ویلیو ایڈ کرتے ہیں. وہ کہیں بھی کسی بھی جگہ پہ سیلری کو تو بہت سیکنڈری کا بہت پیچھے رکھتے ہیں. مین ان کا یہ ہوتا ہے کہ ہم نے بچوں کی لائف میں کیسے ویلیو ایڈ کرنا ہے، کیسے سکھانا ہے. تو بیسیکلی یہ ساری چیزیں یہ ہے کہ ہمیں ٹیچر کو ٹرین کرنا ہے. آج کا جو ٹیچر ہے وہ گھر سے اپنا لیکچر تیار کر کے لے کے جاتا ہے. وہ وہی لیکچر تیار کرتا ہے جو لیکچر اس نے بچوں کو دینا ہوتا ہے. اسی لیکچر کے بیس گھومتی ہوئی جتنی بیسکس ہے اس پہ کام کر کے آپ جا کے کلاس میں صرف لیکچر ڈیلیور کرتے ہیں. اس کے علاوہ بچوں کے کیا بیٹھنا، اٹھنا، کھانا پینا، ان کا دوسروں سے بات کرنا، ایون ان کا سڑک پار کرنے سے لے کے ایچ اینڈ ایوری تھنگ ایک ٹیچر کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچے کو سمجھائے. ماں باپ کی تو ذمہ داری ہے ہی ہے، لیکن ایک ٹیچر پہ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ آپ کے اسکول یا کالج یا یونیورسٹی میں جو انٹر ہونے والا ہے وہ آپ کی یونیورسٹی کے رول سے لے کے آپ کی یونیورسٹی کے باہر تک جتنے بھی رولز ہیں ان کو فالو کرنے والا ہو. لیکن وہ فالوور کیسے بنے گا؟ جب ایک ٹیچر فالوور ہوگا، جب ایک ٹیچر اس کو سمجھانے والا ہوگا کہ بیٹا یہ صحیح ہے، یہ غلط ہے، یہ ٹھیک ہے، آپ یہ کریں. صرف ایسا ہی تو نہیں ہے کہ ایک لیکچر جو ہے وہ یاد کیا اور پڑھا لکھی بات جو ہے وہ جا کے بچوں کو پڑھا دی. آج ہمارے بچے جو ہے وہ فارمی بچے نکل رہے ہیں. ایسا ہی ہے نا، آپ دیکھ لیجئے کہ فارمی ہی ہو گئے نا کہ ان کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے، ان کو اندازہ ہی نہیں کہ دنیا کیا ہے، کس طرف جا رہی ہے اور کیا معاملات ہیں. غصہ بچوں میں بہت شدت اختیار کر گیا ہے. جیسے آپ نے جو ہے وہ سائیکالوجی کی بات کی، میں خود ایک ماہر نفسیات ہوں تو مجھے اس چیز کا پتہ ہے کہ مینٹل سائیکالوجی جو آپ کا جو ہے مینٹل ڈیزیز ہے اس میں بچوں کے ساتھ جو پرابلم چل رہی ہے اس میں غصے کا ایلیمنٹ، غصے کا فیکٹر بہت زیادہ بڑھ چکا ہے. ہماری یونیورسٹی کے بچے جو ہیں وہ غصہ برداشت نہیں کرتے، ان میں برداشت کا مادہ ختم ہو گیا. کالج اسٹوڈنٹس ہیں وہ توڑ پھوڑ کرتے ہیں، ذرا سا ٹیچرز کے ساتھ کوئی بات ہو جائے تو ایک دم سٹرائکس شروع ہو جاتی ہیں. یہ کیا ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب، آپ نے بالکل صحیح بات کی کہ ہمارا معاشرہ زیرو ٹالرنس پہ کھڑا ہے اور پیشنس بہت کم ہے. اور لیکن ہم جب اپنے انسٹیٹیوٹ کے تھرو جب اپنے ٹیچرز کو تیار کرتے ہیں، اسپیشلی جو ہمارا پروگرام ہے ارلی چائلڈہڈ کیئر اینڈ ایجوکیشن اور مونٹیسری، یہ دو جو ہمارے پروگرامز ہیں، اس میں ہمارا یہ ایک پورا ماڈیول ہے، پورا ایک یہ سیگمنٹ ہے کہ آپ نے بچے کو سوشل سکل سکھانی ہے، گریس اینڈ کرٹیسی سکھانی ہے، مینر سکھانے، ایٹیکیٹ سکھانی ہے. انہیں بتانا ہے
کہ تھینک یو, سوری, ایکسکیوز می, پلیز, دیز آر میجک ورڈس. ٹھیک ہے, اور آپ نے اپنی واک سے, اپنی ٹاک سے, اپنے سراؤنڈنگ میں اپنا رسپیکٹ آف ایلڈرز, یہ سب چیزیں ہم انہیں بتاتے ہیں. اور نہ صرف یہ کہ مینرز, ہم انہیں بتاتے ہیں انوائرمنٹ کی کیئر کیسے کرنی ہے. انوائرمنٹ میں صرف آپ کے انوائرمنٹ کی چیزیں نہیں ہیں, پیٹس بھی ہیں, جانور بھی ہیں, لوگ بھی ہیں. ہم سارے جو بہت زیادہ سیلفشنس کا شکار ہیں. ہمیں صرف اگر ہم کلینینس کو لیتے بھی ہیں تو اپنے روم تک, اپنی جگہ تک, اپنے گھر تک. ہم نے انہیں بتانا ہے کہ نہیں, یہ پوری دنیا, یہ پوری کائنات جس میں آپ آئے ہو, آپ نے ہر جگہ پہ اپنی, اس کو ہم سینس آف رسپانسبلٹی انہیں بتاتے ہیں کہ آپ نے ہر چیز کی کیئرنگ اینڈ شیئرنگ انہیں بتاتے ہیں. اور یہ آپ نے بہت اچھی بات کی کہ صرف ان کو رٹو توتے نہیں بنانا, نوٹ لرننگ پہ نہیں لے کے جانا. ہم نے انہیں ایک جو سیوک سینس دے کے ہم نے ان کو ایک ایسا انسان, ایسا مسلمان بنانا ہے کہ جو باہر جا کے ایک اچھا کردار ادا کرے, باہر جا کے ہمارے پاس ان کی عزت تو ہو, سافٹ امیج دے. کیونکہ ہمارا دیکھیں باہر کی دنیا میں جو امیج ہے وہ سافٹ نہیں ہے, اور اس میں بہت سارا جو کردار ہے وہ ٹیچرز کرتی ہیں. تو یہ اب ٹیچرز کو جب ان ایریاز میں ہم ٹیچرز کو ٹرین کرتے ہیں تو پھر وہ آگے جا کے جو ٹرین ہوتی ہے. اور ہمارے ہاں صرف ٹیچرز ہی نہیں بلکہ مدرس کو بھی ہم ٹرین کرتے ہیں. بہت اچھی بات. دیکھیں نیپولین نے کہا تھا تو مجھے اچھی مائیں دے دو, میں تمہیں اچھی قوم دے دوں گا. بالکل. تو ایک تو ماں کا بھی ویل اکوپڈ ہونا ضروری ہے, بالکل صحیح, اس کا بھی ٹرین ہونا ضروری ہے. اور جو ٹیچر ہے, ٹیچر مسٹ بی لائک اے مدر. ٹیچر کو بھی دیکھیں یہ ایک لیب ٹو لیب کا سفر ہے. بالکل. ایک ماں نے اپنا بچہ دوسری ماں کے حوالے کیا ہے, تو چاہے وہ میل ٹیچر ہے تو فادرلی وہ اس کو ایکٹ کرے. تو مین جو یہ گیپس ہیں نا بیسیکلی, اس گیپس کو پورا کرنے کے لیے ہم نے یہ اس ادارے کا قیام کیا ہے کہ ہم اپنے بارش کا چلے ایک پہلا قطرہ بنے. الحمدللہ بہت سے ادارے کام کر رہے ہیں ٹریننگ پہ, لیکن ہمارا ویژن, مشن, آبجیکٹو یہی ہے کہ جیسے آپ نے بات کی کہ ٹیچر کو, کیونکہ مین جو اگر ہم دیکھا جائے تو مین مسنگ ایلیمنٹ ہی ٹیچر ہے اسکول. بالکل بالکل بالکل. بہت ڈیکور ہے جی, بہت انٹیریئر ہے, ایکسٹیریئر ہے, فرنیچر پہ, سافٹ بورڈ پہ, سب پہ بہت پیسہ لگایا جا رہا ہے, لیکن ٹیچر کی جو کیپیسٹی بلڈنگ ہے نا اس پہ کام نہیں ہو رہا. تو وہ بہت ضروری ہے. بالکل ٹھیک ہے. امپورٹنس آف فیملی, یہ بچہ کیسے سیکھے گا؟ جو ہمارے رشتے ہیں ان کا تقدس ایک بچے کے لیے کتنا ضروری ہے, یہ وہ کوسچن ہے کہ جو ہر انسان کو دوسرے انسان سے کرنا چاہیے کہ کیا آج ہمارے بچے جن اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں وہاں پہ امپورٹنس آف فیملی ڈسکس ہوتا ہے, وہاں پہ یہ سکھایا جاتا ہے کہ دادا اور دادی, نانا اور نانی, چچا چچی, ہمارے جو رشتے ہمارے ساتھ ہیں, ہماری پھپھو پھوپھا, یہ ان کی کیا ویلیوز ہیں ہماری لائف میں, یہ ہماری لائف میں کیا امپورٹنس رکھتے ہیں اور ہمیں ان کی عزت کیسے کرنی ہے. بچے کو پتہ ہی نہیں, شی از آنٹی, شی از انکل اینڈ دیٹس اٹ. یہاں آ کر بات ختم ہو جاتی ہے. نہ پھپھو کی عزت, نہ جو ہے وہ چچی کا جو ہے وہ احترام. ہر بندہ ان کے لیے ایک جو ہے وہ ڈمی کریکٹر جو ہے وہ بن کر رہ گیا ہے. اور آج ہمارے بچے جو ہے وہ اتنے جو ہے وہ انگلش میڈیم اسکولوں میں پڑھ کر جو ہے وہ ان رشتوں سے دور ہو گئے ہیں. یہ کون سکھائے گا؟ جی ڈیفینیٹلی گھر میں ماں سکھاتی ہے, اسکول میں آپ کی جو اسپرچل مدر ہے, ٹیچر ہے, اس نے سکھانا ہے, اس کو سکھانا چاہیے. اور اسی لیے ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ جی آپ ریلیشن شپ مینجمنٹ, ہم اپنے جو ٹیچرز ہیں ہمارے پاس, ہم انہیں کہتے ہیں ریلیشن شپ مینجمنٹ آپ بھی سیکھیں, اور اس کا جو ہے بچوں کے اندر بھی اس کو انکلکیٹ کریں. جیسے ہم گرینڈ پیرنٹس کو بہت پروموٹ کرتے ہیں, پیرنٹس ڈے کو پروموٹ کرتے ہیں, اور اسکولز میں بھی ہم پیرنٹنگ کی ورکشاپس کراتے ہیں. ایک تو پیرنٹس کو پتا ہو کہ ہم نے بچوں کو کیسے ہم نے ان کو ہینڈل کرنا ہے اور کیسے ہم نے ان کی تعلیم و تربیت کرنی ہے. دوسرا بچوں کو بھی ہم یہ سکھاتے ہیں کہ رسپیکٹ آف پیرنٹس, رسپیکٹ آف ایلڈرز. ہم موسٹلی ان کو ماں باپ کی تو خدمت کرنا اور ان کا خیال رکھنا بتاتے ہیں, مگر جو ہمارے فیملی میں جیسے ابھی آپ نے نام لیا جو باقی رشتے ہیں, خالہ, ماموں, پھوپھی, چچا, نانا, نانی, دادا, دادی, ان کے لیے بھی اسکول میں بہت کچھ ہو سکتا ہے. ان کی کو کریکولر ایکٹیویٹیز میں, ایکسٹرا کو کریکولر ایکٹیویٹیز میں ان کو ایسے پروجیکٹس دیے جا سکتے ہیں. ہماری جو اسلامیات کی بک ہے
ہم اس کو اپلائیڈ اسلامیات بنائیں, ہم ان کو لائک ان کو ایسے اسکٹس کروائیں, ان کو ایسے ٹیبلوز کروائیں, ان کو ہم ایسے ایکٹیویٹیز کروائیں, کیونکہ یہ والی جو ایج ہے نا, جو ڈاکٹر صاحبہ آپ بھی ماشاء اللہ ماہر نفسیات ہیں, آپ جانتی ہیں کہ اس ایج میں جس بات کو بھی آپ یہ ان کا ایک بالکل فیڈ کر دیں گے, بلینک جو ہے بورڈ ہے, وائٹ بورڈ ہے, ایک اسپونج ہے, جو آپ اس میں جذب ہو جائے گا, جس سانچے میں وہ ڈھل جائیں گے. تو ریسرچ میں یہی کہتی ہے کہ یہ جو ایج ہے اس میں پرسنالٹی ڈیولپ ہو جاتی ہے. اس کے بعد تو پروگریشن ہے نا, اس کے بعد تو یہ والی ایج جو ہے اسپیشلی جو فاؤنڈیشن کلاسز ہیں, ہمارا فوکس بھی یہی ہے کہ ہم اس میں میکسیمم دیکھیں, ٹیچر رول ماڈل ہوگی تو بچے صرف جو ہے وہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو آپ کی ٹیکسٹ بک ہے نا وہ آپ کا کریکلم ہے, نہیں, آپ کا سارا انوائرمنٹ, آپ کا جیسے ابھی آپ نے بات کی کہ اسکول سے گھر سے اسکول آنا, اسکول سے باہر جانا, کلاس روم میں بیٹھنا, اپنے جو ہے اپنے کلاس فیلوز کے ساتھ ڈیل کرنا, ٹیچرز کے ساتھ ڈیل کرنا, اپنے اسکول میں جو آپ کے مینیل سٹاف ہیں, جو آپ کے جو آیاز ہیں, سب کے ساتھ آپ نے کیسے پیش آنا, یہ سب جو ہے بیسیکلی یہ لائف سکلز ہیں. تو اگر ہم اپنے کریکلم میں لائف سکلز کو ایڈ نہیں کریں گے, ویلیوز کو ایڈ نہیں کریں گے, تو پھر جو آپ نے بات کی, پھر واقعی ہم پھر ایسا ہی پروڈکٹ دیں گے جو کہ آج کل ہمارے کالجز یونیورسٹیز میں ہو رہا ہے. آپ دیکھ لیں نا, آئے دن آپ خبروں میں دیکھ لیں کہ بچے جو ہے وہ ابھی چند دن پہلے کی بات ہے کہ جو ہے وہ یونیورسٹی کے طلبہ طالبات نے جو ہے وہ اتنا ہنگامہ کھڑا کیا کہ جی ہمارے آن لائن پیپرز جو ہے وہ ہونے چاہیے, آن لائن ہمیں پڑھائی کرائی گئی ہے, ہم نے جو ہے وہ ڈائریکٹ نہیں پڑھائی کرنی, اور ہم نے پیپرز جو ہے وہ ایسے نہیں دینے, اور اس کے بعد ایک توڑ پھوڑ اور جو ہے وہ پولیس مقابلے اور یہ سب کچھ. یہ کیا ہے, ہم اپنی سڑکوں پر یہ کیا تماشا دیکھ رہے ہیں؟ کبھی ہماری ٹیچرز جو ہے وہ سڑکوں پر جو ہے وہ کسی احتجاج کی صورت میں جو ہے وہ نظر آتے ہیں, کبھی ہمارے جو ہے وہ نابینا افراد جو ہے وہ نظر آتے ہیں, کبھی ہمارے بچے, ہمارا مستقبل, جن کو قائد اعظم نے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت قرار دیا کہ کسی بھی ملک کی جو ریڑھ کی ہڈی ہے وہ وہاں کے جو ہے وہ طالبات ہوتے ہیں, وہ وہاں کے جو ہے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں. تو آج ہمارے اسٹوڈنٹس کیا دیکھ رہے ہیں اور کس طرف جا رہے ہیں, ہم ان کو کیا تربیت دے رہے ہیں؟ صرف تعلیم کا مقصد یہی ہے کہ جو کتابیں دے دی گئی ہیں, جو سلیبس ہمارے پاس ہے وہ ہم پڑھا کے اور اپنی رسپانسبلٹی ہماری پوری ہو گئی. آج ہمارے ٹیچر نے یہ سوچنا ہے کہ آگے جن لوگوں کا مستقبل ان کے آج کے دن سے جڑا ہے, ان کے مستقبل کے لیے ان کو کیسے کام کرنا ہے. اور میں بہت اپریشیٹ کرتی ہوں آپ کو کہ آپ ماشاءاللہ اتنا اچھا کام کر رہی ہیں, آپ ٹیچرز کو ٹرینڈ کر رہی ہیں, آپ انہیں سکھا رہی ہیں اسکلز کے حوالے سے کہ بیسیکلی جو آپ کے اپنے ذہن میں بات ہے کہ آنے والا جو ہمارا مستقبل ہے وہ کتنا شاندار ہونا چاہیے. تو یہ آپ کا انسٹیٹیوٹ بہت اچھا کام کر رہا ہے. جی بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. میں نے ایکچولی جب اس ادارے کو بنایا اس سے پہلے میں ڈائریکٹر اسکولس کی جاب کر رہی تھی. اچھا. اور میرے پاس ڈین اکیڈیمکس کی میں نے بہت کی پوسٹ پہ کام کیا بہت سے اداروں میں, اور 100 کے سے زیادہ 300 400 کے سے زیادہ اسکولس کو میں سپروائز کر رہی تھی. مگر یہ سارا کچھ میں نے چھوڑ کے اس ادارے کو اس لیے فوکس کیا کہ مین اس میں مقصد ہی یہی تھا کہ جو ٹیچر ہے, جو چینج ہے نا بیسیکلی معاشرے میں, جو تبدیلی ہے وہ ایجوکیشن کے تھرو آئے گا. اور ایجوکیشن میں اسکول میں اگر ہم دیکھیں تو مین چیز ہے وہ ٹیچر ہے. اگر ہم ٹیچر کا مائنڈ سیٹ, ٹیچر کو ہم یہ ساری چیزیں ان کی پرسنالٹی کی ٹریٹس بنا دیتے ہیں کہ آپ نے خود, سب سے پہلے تو ٹیچر کو خود پیشنس شو کرانی ہے, سب سے پہلے تو ٹالرنس خود شو کرانی ہے. ٹھیک ہے, جب وہ خود یہ سب چیزوں کو دیکھ لیں گی تو صرف لیکچر دینے سے بچے نہیں سیکھتے. بچے جو ہے آپ کو رول ماڈل جب دیکھتے ہیں تو بچے خود چینج ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا, جب آپ نے کسی لڑکی کا رشتہ دیکھنا ہو تو اس کی ماں کو دیکھ لیں. تو آپ نے جب کسی, بالکل, جب مطلب بچے ریفلیکٹ کرتے ہیں نا اپنے پیرنٹس کو. ٹھیک ہے, اسی طرح آپ کی کلاس کے اسٹوڈنٹس بھی اپنے ٹیچرس کو کا ریفلیکشن ہوتے ہیں. تو سب سے پہلے کام جو کرنے کی ضرورت ہے وہ ٹیچرس کی ٹریننگ, اور ہمارا ایک اور کورس بھی ہے اسکول مینجمنٹ, جس میں ہم پرنسپلس کی ٹریننگ کرواتے ہیں, کوآرڈینیٹرز کی ٹریننگ کرواتے ہیں, اسکول آنرز کی ٹریننگ کرواتے ہیں کہ آپ کی لیڈرشپ بھی جو ہے نا
اب ٹیچر ٹرینڈ ہے مگر آپ کے جو پرنسپل ہیں, آپ کے جو لیڈرز ہیں, جو اسکول چلانے والے ہیں, اگر وہی ٹرین نہیں ہے تو پھر آپ کا اسکول الائن نہیں ہوتا, ان کی ڈائریکشنز ایک جگہ جیسی نہیں ہوتی. تو مین ہمارا مقصد بھی یہی ہے کہ دونوں کو ہم ویل اکوپڈ کریں, اور بالکل ہمیں اپنے بچوں کو, اگر اسکول میں یہ سب چیزیں ہوں گی تو ابھی یہ جو ون نیشن جو سنگل نیشنل کریکولم کی بات ہو رہی ہے, یہ بیسیکلی یہی ہے کہ ہمیں ایک قوم بنانا ہے, ایک سوچ کے تحت چلنا ہے. اور اس میں بہت میں گورنمنٹ آف پاکستان کو اپریشیٹ کروں گی, اسپیشلی جو انہوں نے سیرت نبوی کو اس کے اندر انٹر کیا ہے, ایڈ کیا ہے, پلس قرآن کو ناظرہ اور پھر ترجمے کے ساتھ. یہ وہ چیزیں ہیں جو میرا اور آپ کا ڈریم تھا, ہم سارے پاکستانیوں کو خواب تھا کہ اسکول میں یہ چیزیں جو گیپس ہیں یہ فیل قرآن پاک کو ترجمے سے پڑھوانا بہت بہترین چیز. بالکل بالکل. اگر قرآن پاک ہمیں دیکھیں, جس مقصد کے لیے ہم دنیا میں آئے ہیں ہمیں وہ مقصد ہی نہیں پتا, ہمیں پتا نہیں ہمارے مالک نے, خالق نے, بنانے والا ہمیں. اس کی میں آپ کو سٹوری سناؤں, یہ مسز گورنر جو ہماری ہیں, جو ہے مسز شاہین, ہاں جی پروین جو ہے صاحبہ, میری تو وہ بالکل آنٹیوں کی طرح ہے, میں تو ان کی بہت عزت کرتی ہوں. ہماری ملاقات ہوئی ایک جگہ پر اور ہم ان سے جو ہے وہ بات کر رہے تھے, تو ایسے ہی ہماری جو ہے وہ بات ہوتے ہوتے جو ہے وہ بات بیچ میں سے نکلی. یہ سارا کریڈٹ ان کو جاتا ہے, انہوں نے گورنر صاحب سے بات کی, گورنر صاحب نے یہ چیز جو ہے وہ آگے رکھی اور اس کے بعد جو ہے وہ یہ امپلیمنٹ ہوا. یہ ایسے ہوا کہ ہم نے جو ہے وہ اس پراپر طریقے سے قرآن پاک کو جو ہے وہ ترجمے سے پڑھایا جائے. بار بار ہم اپنے پروگرامز میں یہ بات کرتے تھے. میں نہیں کہتی کہ یہ میں نے جو ہے وہ آگے جو ہے وہ یہ بات کی, لیکن ایک بات ہوئی کہ بچوں کو تعلیم و تربیت دینی چاہیے, انہیں قرآن پاک کو ترجمے سے پڑھنا چاہیے, سیکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بیسیکلی جو ہے وہ ایک انسان سے کیا مقصد کیا ہے اس دنیا میں آنے کا, اور ہم جو ہے وہ بے مقصد زندگی گزار رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہمارے بچوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اسلام صحیح طریقے سے کیا ہے, ہم فالوورز نہیں ہیں, ہمیں پتہ نہیں ہے. تو ہم صرف اسلامیات میں 4 اگر صورتیں پڑھا کر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ اپنا فرض ادا کر دیا, تو یہ کوئی فرض ادا کرنا نہیں ہوا. پورے قرآن پاک کو سمجھنا بہت ضروری ہے. تو یہ اپریشیٹ میں کرتی ہوں مسز گورنر کو کہ انہوں نے جو ہے وہ اس چیز کو آگے لے کر گئی, اور مسٹر اور مسز گورنر نے جو ہے وہ اس چیز پہ بڑا کام کیا اور اس کو جو ہے وہ امپلیمنٹیشن ہوئی. تو یہ بہت بہترین چیز ہے. جی نو ڈاؤٹ انہوں نے بہت کام کیا, اور الحمدللہ اس میں اگر ہم دیکھا جائے تو بہت سے ہمارے جو ماہر تعلیم, ہمارے جو اسکولوں میں جو اسکول چلانے والے, کیونکہ میں نے بہت سے فورم جو ہے جوائن کیے ہوئے ہیں, اور ان کی بھی یہ برسہ برس کی یہ خواہش تھی, کوشش تھی کہ ہم اپنے نصاب کو, اپنے کریکولم کو جو ہے اسلام کے مطابق کریں, اور الحمدللہ ہم سب کے خواب پورے ہوئے ہیں. اس میں ہر ایک نے اس کو اپریشیٹ بھی کیا ہے, ویلکم بھی کیا ہے, مگر مین چیز ہے امپلیمنٹیشن. دیکھیں آپ بڑے سے بڑا اچھا, ہمارے پاس سب سے بڑا جو کائنات کا سب سے بڑا کریکولم نصاب ہے وہ تو قرآن پاک ہے, ٹھیک ہے, جو اللہ پاک نے ہم تک پہنچایا اپنے جو محبوب اور ہمارے جو ہیں جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل, ہمیں یہ برکت ملی اور یہ ہم پہ رحمتیں نازل ہوئی, اور اتنی بڑی ہماری کتاب. دنیا وقت کے بہترین ترین لوگ جو مسلمان نہیں ہیں وہ مانتے ہیں اس چیز کو کہ آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہوئی ہر بات 1400 سال بعد آج سچی ثابت ہو رہی ہے. تو وہ اس چیز پر ایمان لے آئے ہیں. اور وبا کے حوالے سے یہ جو کووڈ-19 آیا, آپ نے دیکھا کہ برطانیہ کی سڑکوں پر, UK میں اور جو ہے وہ باہر کے ملکوں میں جو ہے وہ بورڈ لگا دیے گئے, اور پیس بی اپون ہم جو ہے وہ وہاں پر باقاعدہ طور پر جو ہے وہ اس کے اوپر لکھا گیا کہ جو وبا کا جہاں جس جگہ ہو وہاں سے باہر نہ جایا جائے اور وہاں پر آیا نہ جائے. اس جو ہے وہ حدیث کو کس طریقے سے جو ہے وہ وہاں پر لکھا, پوری دنیا نے دیکھا اس چیز کو. اور کیا ہم جو ہے وہ مسلمان ہونے کا ہمیں جو شرف حاصل ہے, اور ہم کیا جو ہے وہ اپنے اوپر فخر حاصل کریں کہ ہم نے تو کچھ سیکھا ہی نہیں. جی بالکل. اور دیکھیں پوری دنیا میں جو انہوں نے بک بنائی ہے, تو سب سے اوپر ٹاپ آف دی لسٹ پہ جو لیڈر ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. اور دیکھیں اللہ پاک رب العالمین ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت العالمین ہے. تو یہ رہتی دنیا تک یہ اسلام جو ہے یہ کوئی یہ نہیں کہ یہ اس دور کے لیے تھا, یہ تو آخری وقت تک جب تک یہ کائنات رہے گی یہ. تو ہم تو بلیسڈ ہے
हमारे पास तो करिकुलम है, निसाब है, हमें तो उसको सिर्फ इम्प्लीमेंट करना है। और इस्लामियत तो इंग्लिश में होना चाहिए। बिल्कुल, देखिए अक्सर है भी इंग्लिश मीडियम स्कूल्स में, लेकिन ये है कि इंग्लिश में होना चाहिए ताकि इसको पढ़ा जा सके, हम इंग्लिश और उर्दू दोनों में भी अगर रख लें ना, बाइलिंगुअल भी रख लें, दोनों में भी रख लें, मेन चीज जो है ना डॉक्टर साहबा वो ये है कि इम्प्लीमेंटेशन। अगर अमल निकाल दिया जाए तो मैं आप जो बात कर रहे हैं बातें हैं, तो वो इकबाल ने भी कहा ना कि गुफ्तार का गाजी तो बना, किरदार का गाजी बन ना सका। तो मेन चीज है अगर हम इसको इम्प्लीमेंट कर देते हैं, और इम्प्लीमेंट किसने करवाना है कि सारी बातों का जो मरकज महवर है वो टीचर है, या वो स्कूल का प्रिंसिपल है या टीचर है। तो ये जो फैकल्टी है स्कूल की, जब इन्होंने इम्प्लीमेंट करवाना है तो उनको हर चीज के बारे में पता होना चाहिए। उन्हें सिर्फ ये नहीं कि अवेयरनेस, उनको अपने नॉलेज पे कमांड होनी चाहिए, वो ट्रेन होने चाहिए और पैशनेट होने चाहिए, और वो इस प्रोफेशन में एक मिशन के तहत आए हो, मकसद के तहत आए हो। फिर देखें ये सारे मसाइल ठीक हो जाएंगे। आप क्या समझती हैं सईदा ज़ाहिरा साहिबा कि आपको क्या लगता है कि टीचर की सैलरी कम है जिसकी वजह से वो कोई डिप्रेशन का शिकार हैं, वो सही तरीके से बच्चों पर तवज्जो नहीं दे पाते, उनके जो है वो खराजात ज्यादा हैं, और उनकी जैसे आपने बताया कि सैलरीज कम है, तो इस पर किस तरह काम किया जा सकता है? आप क्या समझती हैं, आपके पास क्या मशवरा है? देखिए, मैं तो ये समझती हूँ कि अगर किसी भी शोबे में, सिर्फ टीचिंग को नहीं, किसी भी शोबे में आप पैशनेट नहीं है ना, तो आपको लाखों रुपया भी दे दें आप काम नहीं करेंगे, ठीक है? सिंपल। लेकिन अगर किसी भी शोबे में आप पैशनेट हैं, आपका वो जिंदगी का मकसद है कि मुझे ये काम करना है, ये तो मेरा वेरी क्लोज टू माय हार्ट है, तो फिर आपको ये सेकेंडरी चीज होती है, ठीक है ना? तो पैसा मोटिवेट नहीं करता, मोटिवेट आपके अंदर से, कोर ऑफ हार्ट से क्या बात निकलती है। आप यहाँ पे बैठी हैं तो आप कोई यहाँ लाखों करोड़ों के लिए नहीं बैठी, बिल्कुल आप यहाँ एक मकसद के लिए बैठी हैं कि मुझे अपनी सोसाइटी में कंट्रीब्यूट करना है, मुझे एक हक की आवाज को आगे फैलाना है, ठीक है? बिल्कुल सही। तो इसी तरह टीचर अगर ये कहे कि मैंने इस स्कूल में, इस क्लास में इन 30, 40, 20 बच्चों की लाइफ में वैल्यू ऐड करना है, मुझे इन्हें अच्छा इंसान, अच्छा मुसलमान बनाना है, और ये मेरे सदका जारी है, तो वो उसको जो भी मिल रहा है वो उस पर मुतमईन होगी। लेकिन जब हम ये समझते हैं कि नहीं, जब मेरी सैलरी 5000 ज्यादा हो जाएगी या डबल हो जाएगी तो फिर मैं नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा कोई फार्मूला नहीं है कि सैलरी पे आप किसी के काम को तोलें। सही, ये सही। आपके उस प्रोफेशन और पैशन जब मिलते हैं तो मिरेकल्स होते हैं, और आप थकते नहीं हैं। आप लोग यहाँ रातों को, आधी रातों तक यहाँ काम करते हैं, क्यों नहीं थकते? क्यों? शौक है ना, क्योंकि आपको शौक है, आपका ये पैशन है। इसी तरह टीचर सिर्फ स्कूल में नहीं होती, टीचर का सारा काम जो है वो तो क्लासरूम जाने से पहले क्या है, उसने लेसन प्लान्स बनाने हैं, उसने वर्कशीट्स बनानी है, उसने प्रोजेक्ट्स बनाने हैं, उसने बहुत कुछ अपने बच्चों के लिए प्लान करना है, को करिकुलर एक्टिविटीज, एक्स्ट्रा को करिकुलर एक्टिविटीज। तो उसका तो सारा काम क्लास में एंटर होने से पहले क्या है, और वो खुशी खुशी दिल से रिसर्च करेगी और ये सारी चीजों को वो सीखेगी तब जब वो पैशनेट होगी। तो ये मेन ये है कि आपका प्रोफेशन जो है, आपकी जिंदगी का मकसद, आपको उसे इश्क होना चाहिए। इश्क में तो इंसान नहीं थकता। हाँ, क्या बात की आपने, जबरदस्त। इश्क में इंसान नहीं थकता, इश्क में तो रोज जो है वो जबरदस्त किस्म के जो काम चल रहे होते हैं। इसीलिए इश्क अगर अपनी किताब से हो जाए, इश्क अगर आपको अपने जो है वो स्टूडेंट्स से हो जाए कि आपने जो इनको पढ़ाना है, इनको अच्छा मुस्तकबिल देना है, तो फिर आपके लिए आसान हो जाता है सब कुछ। अब हमें अपने काम से इश्क है, हम जो है वो लगे रहते हैं, 8-8 घंटे की लाइव ट्रांसमिशन भी करवा लें, ऐसे ही सुकून से हो जाएगी, कोई टेंशन वाली बात नहीं होगी। तो वो यही है, पैशन है ना। बल्कि आप ही के प्रोफेशन में डॉक्टर साहब बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो कहते होंगे ये तो बहुत हेक्टिक है, ये तो बहुत, देखिए लोग कहते हैं हमें सवाल लिख के दें तब हम सवाल कर सकते हैं, वरना हम सवाल ही नहीं कर सकते। अब हमारा शौक है तो हमें सवाल लिखने पढ़ने की जरूरत नहीं है, मुझे देख देख कर सवाल करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मेरे अंदर वो चीज मौजूद है। मैंने इतना पढ़ लिया, इतना मेरा जो है वो मामलात हो गए कि आप जितना पढ़ेंगे उतना आपकी नॉलेज में इजाफा होगा, आप उतना अच्छा सवाल कर सकते हैं जितना आपके पास नॉलेज है। और एक नॉलेजेबल बंदा ही जो है वो एक एंकर बन सकता है। बहुत सारे लोग ये कहते हैं जी डॉक्टर नबिया एंकर बन सकती है तो हम भी बन सकते हैं, तो बने जनाब, जरूर बने, लेकिन इसके लिए उतनी ही मेहनत करें जितनी डॉक्टर नबिया ने की है। आज से नहीं, बचपन से
7 साल की उम्र से अगर आप जो है वो ये मेहनत करते आएंगे, तब जाकर आप जो है वो इस मुकाम तक पहुंचेंगे जहां आज मैं जिस सीट पे बैठी हूँ। ये बहुत रिस्पॉन्सिबल सीट है, इतना आसान नहीं यहाँ पर बैठकर सवाल करना, क्योंकि अगर कुछ गलत हो गया तो रिस्पॉन्सिबल आप होते हैं। पूरे का पूरा प्रोग्राम आपके एक एंकर पे डिपेंड करता है, तो इसलिए इन सब चीजों को समझना जरूरी भी है। आपके पास जो लोग आते हैं, जो टीचर्स आती हैं, जब वो ट्रेनिंग आप उनको देते हैं, क्या वो हर चीज को एक्सेप्ट करते हैं? क्या वो अपनी गलतियों को एक्सेप्ट करते हैं कि हाँ हम यहाँ गलत थे और वाकई आपने हमें बताया कि हम यहाँ सही कर सकते हैं? और फिर मेरा दूसरा सवाल इसी से रिलेट है, ताकि आप दोनों के जवाब जो है वो इकट्ठे दे दें। प्रिंसिपल खास तौर पे जो अपने आप को ये समझते ही नहीं है कि हमारे अंदर कोई कमी मौजूद है और हम तो बेहतरीन तरीके से इंतजामात संभाल सकते हैं, हम तो 10-10, 20-20 हजार बच्चों को संभाल सकते हैं, उनकी ट्रेनिंग कैसे करते हैं? फिर वो ऑनर जो स्कूल ऑनर्स हैं, जो पैसा खर्च कर रहे हैं, जो उसका सारा वो कहते हैं हम जो कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, हमें जरूरत नहीं कुछ सीखने की, ये जरा मुझे बताइएगा ये 3 कैटेगरीज जो है इनको हैंडल कैसे करती हैं? देखिए डॉक्टर भैया, अभी आपने जो पहली बात की कि आप आज यहाँ पे जिस मुकाम पे हैं उसके पीछे एक पेनफुल स्टोरी है। Exactly. हमेशा किसी भी सक्सेसफुल स्टोरी के पीछे जो है एक पेनफुल स्टोरी होती है, ठीक है। अब आपके इस प्रोफेशन में 200-50 सैकड़ों होंगे, मगर सबको वो मिराज नहीं मिलती, ठीक है। इसी तरह टीचर्स भी लाखों के हिसाब से हैं, मगर जो ट्रू सेंस में टीचर्स हैं वो वही हैं जो कि उस पर मेहनत करते हैं, रिसर्च करते हैं, अपडेट करते हैं। आपके इन तीनों सवालों का जो जवाब है वो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हलाक हो गया वो शख्स जिसका आज उसके गुज़श्ता कल से बेहतर नहीं है। सही बात। तो हमें अपने हर आने वाले कल को पहले से बेहतर बनाना, ठीक है। अगर हम अपने आप को अपडेट नहीं करेंगे, अपग्रेड नहीं करेंगे और हम ये सोचेंगे कि देखिए 10 साल काम करना, 20 साल काम करना आपका लेंथ ऑफ सर्विस तो हो सकता है, मगर इट डजंट मीन कि आप एक्सपीरियंस्ड हैं या आप वेल इक्विप्ड हैं या आप नॉलेजेबल हैं या अब आपको जरूरत ही नहीं है। हाँ। अगर सीखने की जरूरत ना होती तो ये ना हुक्म होता कि माँ की गोद से लेके कब्र के जाने तक आप सीखो। तो सीखना तो सारी जिंदगी पड़ेगा। मैं तो, आप लोग मुझे बाहर तालीम कहते हैं, मैं तो अपने आप को तालिब इल्म कहती हूँ। मैं तो कहती हूँ मैं तो सीख रही हूँ, मैं अभी भी स्टूडेंट हूँ। तो जब तक हम सीखने वाले मोड में नहीं रहेंगे, लर्निंग मोड में नहीं रहेंगे, चाहे आप स्कूल ऑनर हैं, चाहे आप डायरेक्टर हैं, चाहे आप प्रिंसिपल हैं, चाहे आप टीचर हैं, सीनियर टीचर हैं, आपका डिक्लाइन स्टार्ट हो जाएगा। देखिए आपको अपने आप को बढ़ती हुई जो चेंजिंग्स हैं, जो आपका न्यू ट्रेंड्स हैं, न्यू रुझानात हैं और दुनिया चेंज हो रही है। अब नीड्स भी चेंज हो रही हैं। हम ये नहीं कि जो हमने 20 साल पहले, 30 साल पहले या 40 इयर्स पहले जो हमने सीखा, आज वो अब तो वो ऑब्सोलीट हो गया। ऐसे ही, ठीक है। अब गैजेट्स की बात है, टेक्नोलॉजी की बात है, डिजिटल की सारा जमाना है, आईसीटी की बात है। तो इन सारों को, ये जितने भी आपने 3 कैटेगरीज की बात की, जी बिल्कुल, अगर ये अपने आप को चेंज नहीं करेंगे, अपडेट नहीं करेंगे और इसी गुमान में रहेंगे या इसी जोन में रहेंगे कि हम तो वो फिर और लोग उनसे आगे लीड कर जाएंगे, ठीक है। हमने अपना, हमारा इदारा है, हमने उस इदारे का स्लोगन ये बनाया हुआ, लर्न अर्न एंड लीड। वाह, पहले लर्न करें, पहले आप लर्निंग मोड में आए, फिर अर्निंग होगी, बहुत अर्निंग होगी और आप लीड करेंगे। तो लीड करने के लिए ये फार्मूला हमने सबको बताया और हम भी इसी पे अमल करते हैं। लर्न अर्न एंड लीड, बिल्कुल सही बात है। आप लीडिंग, तभी आप पर्सनैलिटी बनेंगे। हम क्या कहते हैं, सबसे पहले लीडिंग पर्सनैलिटी बनने की तरफ चले जाते हैं ना, कि हम ऑलरेडी लीडिंग पर्सनैलिटी हैं। वो लर्न और अर्न वाला जो मसला है वो खत्म हो जाता है। हम ना शॉर्टकट मानते हैं, ठीक है ना। हम एक प्रोसेस को अवॉइड करते हैं, हम मेहनत से अवॉइड करते हैं और हम कहते हैं कि बस जल्दी से हम ना बस कहीं जब पहुंच जाए, जंप लगाना चाहते हैं। लेकिन जितना आप एक प्रोसेस के तहत चलते हैं और सीक्वेंस से चलते हैं, स्टेप बाय स्टेप चलते हैं और चीजों को अपना लर्निंग मोड में रहते हैं, सीखते हैं, एग्जैक्टली, और सीखते हैं। देखिए सीखने वाला इंसान और मेहनत करने वाला इंसान कभी नाकाम नहीं होता। एग्जैक्टली नहीं होता, बिल्कुल नहीं होता। हम वाकई आप बिल्कुल सही कह रही हैं कि 4 दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात है, वो वाला हिसाब हो जाता है जो
शॉर्ट कट लेते हैं। Exactly. वो फिर कहाँ गायब होते हैं, कहाँ गुम होते हैं, उनका पता नहीं चलता, वो फिर सितारे बन के सितारों में ही गुम हो जाते हैं। तो इसलिए आप वो सितारा बनिए कि जो आहिस्ता आहिस्ता जो थोड़ा थोड़ा काम करते रहते हैं ना, थोड़ी थोड़ी जगह पर अपनी जो पहचान बनाते रहते हैं, चाहे वो टीचर्स हैं, चाहे वो डॉक्टर्स हैं, चाहे वो इंजीनियर्स हैं, चाहे वो दुनिया के किसी शोबे से भी वाबस्ता जो है पर्सनैलिटीज हैं, वो जिंदा रहते हैं। आप जिंदा रहना चाहते हैं, सांस लेना चाहते हैं, जब तक आपकी जिंदगी की आखिरी सांस चल रही है तब तक आप थोड़ा थोड़ा अपना कंट्रीब्यूशन जो है वो हर काम में करते रहें। बैठे ना, अगर आप सुकून से बैठ गए, सब कुछ हार के बैठ गए, तो वो आपकी हार नहीं है, बल्कि वो आपके साथ और चलने वालों की भी हार है। वो भी मोटिवेट नहीं होंगे, वो भी आपको देखकर जो है वो बिल्कुल सैड हो जाएंगे। यही चीज हमारे टीचर्स को सिखाने वाली है कि अगर आप घर से परेशान हाल आते हैं, अगर आपके घर में कोई मसले मसाइल हैं, तो आप वो गुस्सा आकर बच्चों पे मत उतारें। आप बच्चों को जो है उनकी पीठ पे जो है वो डंडे मत मारें, आप उनके हाथ मत तोड़ें, उनको जो है वो उनके सर मत फाड़ें। ये आपका अपना फ्रस्ट्रेशन है, जो आपकी अपनी लाइफ का अगर कोई अलमिया है तो उसको साइड पे रखे आए भाई। उस बच्चे का क्या कसूर है अगर उसे सबक याद नहीं हुआ? कौन सा उसने उस वक्त जो है वो कोई बिल गेट्स बन जाना है, और कौन सा उसने उस वक्त जो है वो कोई ऐसा साइंसदान बन जाना है जिसने कुछ अखज कर लेना है, और आपने उसको जो है वो सबक याद नहीं किया। ये चीज सिखाइए। मैं कहती हूँ टीचर्स का बच्चों पर हाथ उठाना बैन होना चाहिए। ये मैं इस चीज के बहुत खिलाफ हूं, और मैं हमेशा इस पे बोलती हूँ अपने प्रोग्राम्स में कि टीचर्स जो हैं, पढ़े लिखे लोग जो है वो कभी ऐसा नहीं करते। ये जो टीचर्स जो आए दिन बच्चों पर तशद्दुद के वाकयात सामने आते हैं, इस पे हमारी गवर्नमेंट को भी, इस प्रोग्राम के थ्रू भी, आपके थ्रू भी मैं जो है वो ये बात सामने लेकर जो है वो जाना चाहती हूँ कि टीचर्स को इस चीज को जो है वो सख्ती से मना करें कि वो बच्चों पे स्टिक का इस्तेमाल नहीं करेंगे, बच्चों पे किसी किस्म की सख्ती नहीं करेंगे। बच्चे को सबक याद नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है, आप उसको टाइम दें, उसको वक्त दें, उसको सबक याद करवाएं, उस पर टाइम अपना वेस्ट करें। ऐसा ना करें 20-20, 30-30, 40-40 अगर आपके पास बच्चे हैं तो ये आपका कसूर है भाई, आप इतनी बड़ी क्लास जो है वो पढ़ा रहे हैं, लेकिन आपको सब्र और तहम्मुल का मुजाहिरा करना है, आपको बच्चे को मारना नहीं है। आप इस पर क्या कहते हैं? आप लोगों ने इस पर कोई आवाज बुलंद की? कुछ किया है दिन तशद्दुद बच्चों पर? आपकी बात से 100% एग्री हूँ। हमारा जो इदारा है ग्लोबल मॉन्टेसरी कोचिंग इंस्टीट्यूट, बेसिकली हम उसमें जो मेन ये जो आपने बात की, ये हम अपने जितने हमारे पास, क्योंकि ज्यादा मेजोरिटी हमारे पास फीमेल्स आती हैं, तो हम उन्हें कहते हैं कि आपने एक तो ये कि हम उनकी खुद बहुत ज्यादा हम काउंसलिंग करते हैं। और उनको ये टॉलरेंस और पेशेंस, हम उनको पूरा 1 साल का हमारा डिप्लोमा होता है, जिसमें हमारे इसमें मॉड्यूल्स भी हैं, हमारे उनके साथ बहुत सारे इसमें बातचीत चलती है, और हम उन्हें ये बात, हमारी कोशिश होती है कि एट द एंड ये सीख के जाएं कि हमें कोई अपना, हम सबसे पहले तो हम उन्हें कहते हैं आप सेल्फ पिटीनेस से निकल आए। हाँ। ठीक है ना, हमें ये अपना रोना धोना खत्म कर, ठीक है। आप ब्लेस्ड है, आप अपनी सेल्फ स्टीम हाई करें। कोई दुनिया में, कायनात में इंसान ऐसा नहीं है जिसको दुख ना हो। ये दुनिया है, जन्नत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे हर एक के साथ कुछ ना कुछ है। जो आपके पास है उसका शुक्र करें, और जो नहीं है सब्र करें। जिंदगी सब शुक्र और सब्र के दरमियान चलती है। और आपको अल्लाह ने एक बहुत बड़े मिशन के लिए चुने हैं। यू आर सिलेक्टेड, यू आर ब्लेस्ड कि आप इन बच्चों की जिंदगियों को चेंज करेंगे। और इनके अंदर जो भी आप नेकी की बातें, अच्छाई की बातें ये करेंगे, तो ये आपके लिए सदका जारी है। तो ये सारी बातें हम बिल्कुल हमारे कोर्स का हिस्सा है, हमारी ट्रेनिंग का हिस्सा है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो टीचर हैं वो इसीलिए जब जाते हैं हमारा इदारे को, हम नहीं कहते, हमारे स्टूडेंट और हमारे सब जो जिन स्कूल्स में जाते हैं वो कहते हैं एक लाइफ चेंजिंग इदारा है। क्यों? कि हमारा मेन मकसद ये है कि ये मार पीट, कॉर्पोरेट पनिशमेंट, इसको बैन होना चाहिए। और देखिए इसका एक तो लॉ भी होना चाहिए, लॉ से है, ये लॉ में है हमारे, है तो सही, इम्प्लीमेंटेशन की बस लैकिंग है। अब देखिए गवर्नमेंट ने जो एक स्लोगन है मार नहीं प्यार, इससे बहुत फर्क पड़ा, बहुत फर्क पड़ा। पब्लिक सेक्टर में ये चीजें बहुत मिनिमाइज हुई हैं, और बिल्कुल, और खैर प्राइवेट में तो ये ऑलरेडी भी बैन थी। और इस पे कोई भी प्राइवेट इदारा इसको ना इनकरेज करता है, बल्कि इसमें एक्शन लेता है। तो ये चीजें काफी अब चेंज हुई हैं, सिनेरियो चेंज हो गया है। लेकिन मेन जो काम, फिर मैं वो कहूंगी, टीचर अगर इस पे ट्रेंड है तो वो इससे अवॉइड ही करेगा। सही। अब देखिए कि वही मैं आज से 10-15 साल पहले की जो बात कर रही हूँ, आप ये देखिए कि जब बच्चे स्कूल जाते थे
تو پنش کس طرح دی جاتی تھی کہ انہیں کلاس سے یا تو باہر کھڑا کر دیا جاتا تھا یا ان کے ڈیسک پہ کھڑا کر دیا جاتا تھا کہ آپ جو ہے وہ کھڑے ہو جائیں اور جب تک آپ کو سبق یاد نہیں ہوگا آپ بیٹھیں گے نہیں. یہ ایک پنش بنتی ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اس طرح مار پیٹ کرنا, اس طرح ان کو تشدد کا اور ذہنی طور پہ ان کو جو ہے مفلوج کرنے کی کوشش کرنا, یہ تو ایسے مطلب دہشت زدہ جو ہے وہ حرکت ہے کہ جس سے ایسی دہشت پھیلانا کہ جو ٹیچر کا تقدس ہی ختم ہو جائے, ٹیچر کا وہ معیار وہ لیول ہی ختم ہو جائے کہ جس سے بچہ جو ہے وہ ٹیچر پہ کبھی ٹرسٹ لیول ہی نہیں بنے گا, بچہ اسکول کی طرف جائے گا نہیں, بچہ تو اسکول سے دہشت کھانے لگ جائے گا کہ میں پڑھوں گا ہی نہیں. تو آپ تو اپنے مہمانوں کو بجائے پڑھانے کے اور ڈرا رہے ہیں. تو یہ والے جو ٹیچرز ہیں, آپ کی بات بالکل صحیح ڈاکٹر نبیہ, بات یہ ہے کہ محبت اور پیار یہ آپ کو چینج کرتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کی پرسنالٹی کو بھی بناتے ہیں اور آپ ان سے جو مرضی کام لیں. وہ ایک سیئنگ ہے کہ دل موڑ لو پھر دل موڑ لو, ٹھیک ہے نا. تو ہم ٹیچر کو یہ بات سکھاتے ہیں کہ سب سے پہلا کام جو آپ کا ہے اسٹوڈنٹ کے ساتھ باؤنڈنگ کرنا, ریلیشن شپ قائم کرنا, مدرلی فیلنگز رکھنا. دیکھیں ماں اپنے بچہ ماں سے کتنی دفعہ سوال کرتا ہے, یہ تو نہیں کہ وہ ہر سوال پہ اس کو مار پیٹتی ہے, وہ اس کے بہت سے ایسے کویسچنز ہوتے ہیں جو irrelevant ہوتے ہیں, مگر وہ ہم انہیں بتاتے ہیں کہ بچہ جب کویسچن کرتا ہے اس کو سنب نہ کریں. بچوں کو آپ, یہ تو اس کے بریلینٹ ہونے کی نشانی ہے, یہ تو اس کے آئی کیو لیول کے بیسٹ ہونے کی نشانی ہے کہ وہ سوچتا ہے اور پھر اس کا اظہار کرتا ہے. تو آپ محبت سے, پیار سے, پیشنس سے, ٹالرنس سے, اور ان کو آپ ان کی زندگیوں میں ویلیو ایڈ کر سکتے ہیں. اور ان کی زندگی مین تو دیکھیں ٹیچر کا کام یہی ہے نا کہ بچے کی تعلیم کے ساتھ تربیت کرے اور ان کو سکھائے. اور یہ لرننگ کا پروسیس تب بھی ہوگا جب بچہ آپ کے نزدیک آئے گا. ٹیچر ٹائم اسپینڈ نہیں کرتا بچے کے ساتھ. بالکل, آج کا ٹیچر ٹائم اسپینڈ نہیں کرتا, اپنا لیکچر دے کے صرف وہ بھاگنے کی کرتے ہیں, اور پھر وہ اپنی جو ان کی کمیونٹی ہے ٹیچرز کی وہاں بیٹھ کر جو ہے وہ گپے لگانے کو زیادہ امپورٹنس دیتے ہیں. معذرت کے ساتھ میری تمام ٹیچرز کے ساتھ کہ جی میں ٹیچرز کے پیچھے پڑ گئی ہوں, ایسی کوئی بات نہیں ہے, لیکن آج جو میں معاشرے میں دیکھ رہی ہوں وہ یہی ہے. اور ہماری یہ رسپانسبلٹی بنتی ہے, ہم تمام اینکرز کی بنتی ہے, میری تمام کمیونٹی کے جتنے لوگ ہیں تمام کی بنتی ہے کہ آپ لوگ اس بات کو جو ہے وہ اپنے اپنے پروگرام میں اٹھائیں تاکہ گورنمنٹ تک یہ بات پہنچے اور ہم بھی اس کو آگے تک لے کر جائیں کہ دیکھیے جو ٹیچرز ہیں وہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں, بچوں کو مارے پیٹے نہیں, بچوں کا مارنا پیٹنا بین ہونا چاہیے, بالکل بند, اور ہوا بھی ہے, اس پہ امپلیمنٹ ہوا بھی ہے. لیکن پھر بھی میں یہاں پہ آپ سے ایک اور بھی ریکویسٹ کروں گی. دیکھیں یہ جن ٹیچرز کی آپ نے بات کی ہے بالکل اس معاشرے میں ہے, مگر ایک اور بھی جو ٹیچرز کا طبقہ ہے موجود, بالکل ہے, جس کے لیے بچے ویٹ کر رہے ہوتے ہیں. بچے ابھی دیکھیں نا اس کووڈ میں بہت سے بچوں نے کہا کہ میں تو اپنی ٹیچرز کو مس کر رہی ہوں, ہم تو اپنی ٹیچرز کو مس کرتے ہیں. کتنے بچوں نے کہا ہوگا میم؟ لیکن اگر ہم ان کو, میں جو آپ کو جو میں اس پروگرام کے تھرو ایک ریکویسٹ کرنا چاہ رہی ہوں, اگر وہ چاہے وہ تعداد میں کم بھی ہیں, اگر ہم انہیں پرومینیٹ کریں گے, انہیں ہائی لائٹ کریں گے, ان کو ہم سامنے لائیں گے, تو باقی لوگ بھی موٹیویٹ ہوں گے کہ اچھا ایسے لوگ بھی ہیں, ایسے بھی ٹیچرز ہیں. میں بہت سے ایسے ٹیچرز کو جانتی ہوں کہ جو اپنے بچوں کو ماں سے زیادہ کیئر کرتے ہیں. ٹھیک ہے, کل ہی مجھے ایک ٹیچر نے بتایا کہ میں نے بچے کو دیکھا کہ وہ اس طرح سے آنکھیں جھپک رہا تھا, میں نے اس کے پیرنٹ کو بتایا کہ اس کی آئی سائٹ چیک کروائیں. انہوں نے آئی سائٹ چیک کروائی تو پرابلم نکلی. کہتی ہیں میں نے پھر سب جو ٹیچرز بتاتی ہیں ہم نے ان کا کئی چیزوں کو ڈیٹیکٹ کیا جو پیرنٹس کو نہیں نظر آ رہی, ان کی ہیئرنگ پرابلم ہے یہ, اور پھر ان کے ساتھ کاؤنسلنگ کرتے ہیں. تو بہت سارے ٹیچر جو اس طرح کے ہیں, 5 انگلیاں تو برابر نہیں ہے نا, ان کو بھی سامنے لانا چاہیے. دیکھیں میں نے ایک جگہ پہ پڑھا تھا کہ برائی اس لیے بہت زیادہ عام ہے کہ اس برائی کو پرچار کرنے والے بہت زیادہ ہیں, اور اچھائی اس لیے کم ہے کہ اس کے ہمارے بھی میڈیا کو, آپ کے چینل میں دیکھتی ہوں ماشاءاللہ بہت پازیٹیوٹی ہے, اس لیے میں بار بار آتی ہوں یہاں پہ کہ آپ لوگ ایک حق کی آواز کو بلند کرتے ہیں. ہمیں یہ بات چاہے سوشل میڈیا ہے, چاہے الیکٹرانک میڈیا ہے, کوئی بھی میڈیا ہے, چاہے پرنٹ میڈیا ہے, ہمیں سافٹ امیج دینا چاہیے, ہمیں ایسے لوگوں کو ڈھونڈ کے لانا چاہیے اور ان کی سکسیس کی سٹوریز بنانی چاہیے جو بچوں کو لے کے بیٹھتے ہیں. ایسے بہت سارے لوگ ہیں, اسی لیے تو آپ کو ہم نے آج یہاں انوائٹ کیا ہے کہ آپ جیسی شخصیت کو لوگوں کو دیکھنے
करने का मौका मिले कि आप जैसे पूरा इंस्टीट्यूशन चला रही हैं, जिस तरह आप टीचर्स को ट्रेन कर रही हैं, उनका पूरा का पूरा पैकेज आप उनसे जो है वो डील करती हैं कि उन्हें कैसे चलना है, कैसे बात करनी है, कैसे उन्हें जो है वो तरबियत करनी है बच्चों की, ये बहुत बड़ी बात है। और ना सिर्फ टीचर्स बल्कि आप जैसे बता रही हैं कि जो स्कूल ऑनर्स भी हैं, जो स्कूल के प्रिंसिपल्स भी हैं, उनकी भी ट्रेनिंग जो है वो की जाती है, प्रॉपर तरीके से उनको सिखाया जाता है। तो ये तो बहुत बड़ा बेड़ा आपने उठाया हुआ है, ये बहुत नेकी का काम भी है जो आप कर रही हैं, क्योंकि इससे तो हमारे माशरे को बड़ा एक पिलर मिल जाएगा ना, एक सुकून, एक इत्मीनान की कैफियत होगी, बच्चे भी खुश होंगे कि ऐसे टीचर्स जो हैं वो अब आ रहे हैं कि जो बच्चों का एहसास करते हैं, उनको टाइम देते हैं। आप टाइम किलिंग जो आजकल हमारे पास जो ये प्रॉब्लम चल रही है, इसको कैसे मैनेज करते हैं? देखिए, अगर हम बच्चों के लिए कुछ एक्टिविटीज ऐसी करें, सबसे पहले तो ये है कि हमें बच्चे को लेवल पे आना है, हमें इस गैप को खत्म करना है, जनरेशन गैप को खत्म करना है, चाहे माँ हो चाहे टीचर हो, बच्चे के लेवल पे आए। हम अपने टीचर को कहते हैं अपने अंदर के बच्चे को सामने लाएं, बच्चे के साथ बच्चा बन जाए, ठीक है ना, और उनके इंटरेस्ट को, उनकी लाइकिंग्स को, उनके उसको देखें। और आप जब उनके साथ फ्रेंडली इन्वायरमेंट में, दोस्ती के साथ, और उनके साथ जब ये सारा करते हैं तो बच्चे फिर पॉजिटिव एक्टिविटीज करते हैं, उनके लिए प्रोजेक्ट्स करें, उनके लिए एक्टिविटीज करें। इतना कुछ है करने को, इतना कुछ है करने को, लेकिन हम चूंकि उनको माएँ भी, और हम उनको मोबाइल पकड़ा देते हैं, कार्टून के आगे बिठा देते हैं, बेटा कार्टून देखो, कार्टून देखते देखते बच्चे कार्टून बन जाते हैं। सही, और फिर मोबाइल का उनको दे देते हैं। अब देखिए, आपने एक चीज उन्हें दे दी, अब उनका ले नहीं सकते आप उनसे। नहीं, वो फिर जो मर्जी उसमें देखें, कोई मॉनिटरिंग नहीं है, कोई है। तो ये सब चीजें माओं की जब हम मदर अवेयरनेस वर्कशॉप करवाते हैं, हम उन्हें बताते हैं कि आप इनको टाइम दें, आपका उनका साथ दोस्त बनना जरूरी है। बच्चे को बताओ कि इस कायनात में सबसे ज्यादा जो मेरा एक ट्रू फ्रेंड है वो मेरी माँ, मेरे बाप, ये है। बिल्कुल। जब आपको फैमिली में ये सब इन्वायरमेंट मिलती है तो फिर आप भटकते नहीं है। जब माएँ व्हाट्सएप पे और फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे अपना मैक्सिमम टाइम इस पे लगाएंगी और बच्चे के साथ वो क्लोज नहीं होंगी, टाइम। देखिए, हमारे जमाने में नानी दादियाँ स्टोरीज सुनाया करती थी, ठीक है, उनको टाइम दिया करती थी, माएँ उनको टाइम देती थी। तो आज का जो मेन है माओं के लिए भी और टीचर्स के लिए ये पैगाम है कि बच्चों के साथ आप घुल मिल जाएं, दोस्ती करें उनको, तो फिर वो टाइम उनका इतना अभी हमारे ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं और टीचर्स बहुत मेहनत कर रहे हैं और बच्चे उसमें अपना बड़ा अच्छा वक्त पास कर रहे हैं और सीख भी रहे हैं, लर्न भी कर रहे हैं, एंजॉय भी कर रहे हैं, वेट कर रहे होते हैं कि कब होगी क्लास, कब होगी क्लास। तो ये सब चीजें देखें ये। और आप देखें वो जो ऑनलाइन क्लास होती है ना, मुझे तो सारे का पता है कि अब आप एक प्रोग्राम करते हैं उसके पीछे कितनी मेहनत है, बिल्कुल सही बात है। इसी तरह ऑनलाइन क्लास जो देखने में 30 मिनट की, 20 मिनट की, 40 मिनट की है, उसके पीछे टीचर्स ने बड़ी मेहनत की होती है, बहुत सारा रिसर्च वर्क, बड़ी वीडियोस बनाई होती है, कई दफा बनाई होती है। तो हमें अप्रिशिएट करना चाहिए। अल्लाह का शुक्र है माशरे में बहुत सारे लोग अभी भी काम कर रहे हैं, जिसकी वजह से माशरा बहुत इस वक्त बेहतर काम कर रहा है। बिल्कुल। तो बाकी बच्चों का टाइम पास करने का मेन यही है कि आपको 101 वेज आने चाहिए, आपको उनकी एक्टिविटीज डिजाइन करनी आनी चाहिए। उसमें बहुत कुछ हो सकता है, आर्ट एंड क्राफ्ट करा लें, इनको सॉफ्ट स्किल सिखाएं, लाइफ स्किल सिखाएं, इतने प्रोजेक्ट्स हो सकते हैं उनको स्टोरी टेलिंग के थ्रू, उनको जैसे कहते हैं ना लर्निंग थ्रू फन, खेल ही खेल में आप उनको बहुत कुछ सिखा सकते हैं। बिल्कुल सही है, लेकिन इसके लिए आपको वक्त निकालना पड़ेगा, जिसकी आजकल हमारे माशरे में जो है वो बहुत कमी है, वालिदैन में भी और टीचर्स में भी। तो ये वो चीजें हैं जिनको इकट्ठा करके हमें अपने बच्चों को जो है वो आने वाला मुस्तकबिल जो है उनका शानदार बनाना होगा। बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाई, आपने बहुत खूबसूरत तरीके से जो है वो यहाँ बच्चों के हवाले से, टीचर्स के हवाले जो बातें की वो बहुत अच्छी थी। थैंक यू सो मच। और नाजरीन, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप जो है वो साथ रहे। और आज खास तौर पर जहां बच्चों ने जो है वो स्कूल जा चुके हैं बच्चे, और कुछ बच्चे जो हैं वो अभी भी जो है वो ये कोशिश कर रहे हैं कि आज की हमने छुट्टी मार ली, हमने कल नहीं जाना, तो बच्चे कल तो जाना पड़ेगा। और अब स्कूल खुल गए, अब आपको रेगुलर जाना पड़ेगा और आप लोग जाइए, SOPs का ख्याल रखिए और साथ ही साथ इस बात का भी ख्याल रखिए कि आपके टीचर्स आपके माँ बाप जैसे हैं, उनका एहतराम, उनकी इज्जत हम पर लाजिम है। टीचर जो है वो आपके लिए वो शफीक शजर है, वो दरख्त है कि जिसकी छांव अगर बेहतरीन हो, घनी हो, तो फिर जो है वो स्टूडेंट को बड़े भाग लग जाते हैं।
اور اسٹوڈنٹ کہاں سے کہاں پہنچ جاتے ہیں اور پھر ٹیچرز بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ یہ ہمارا اسٹوڈنٹ ہے. تو ایسے اسٹوڈنٹ بنیے کہ آپ کے ٹیچرز بھی آپ پر فخر کریں, اور وہ تبھی ہوگا جب آپ ٹیچرز کی عزت کریں گے, احترام کریں گے. کوئی کیسا بھی کیوں نہ ہو, احترام ہم پہ فرض ہے. اور ساتھ ہی ساتھ ٹیچرز کے لیے میرا یہ میسج لازمی طور پہ کہ اپنی پرسنالٹی گرومنگ پہ کام کریں, اپنی پرسنالٹی کو گروم کرنے کی کوشش کریں. جہاں آپ اپنے جو ہے وہ دوسرے چیزوں پر کام کرتے ہیں کہ ہمیں کلاس میں کیسے جانا ہے, ہمیں بچے کو پڑھانا کیسے ہے, یہ سب چیزیں دیکھنی ہے, وہیں پرسنالٹی گرومنگ بہت ضروری ہے. سب سے پہلے آپ کی ڈریسنگ, آپ کا ہیئر سٹائل, آپ کا میک اپ یا آپ کا جو بھی ہے وہ بیسٹ ہوگا تو بچے کا جب بچہ آپ کی پرسنالٹی دیکھے تو وہ کہے کہ مجھے بس یہی ٹیچر چاہیے, میں نے کسی اور ٹیچر سے پڑھنا ہی نہیں ہے. اور بچے ایسا ہی کرتے ہیں, آپ آزما کے دیکھ لیں. اسی لیے پرسنالٹی گرومنگ پہ بہت زیادہ کام کیجیے. اسی کو دیکھتے ہوئے جو ہے وہ بچے خوشی سے پڑھنا شروع کر دیں گے, کیونکہ جو ٹیچر انہیں اچھا لگتا ہے اس سے انہیں پڑھنا بھی اچھا لگتا ہے. اسی کے ساتھ آج کا پروگرام بس اتنا ہی. کل انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی, نئی صبح, نئے آغاز, نئے انداز, نئے مہمان کے ساتھ. اور اسی کے ساتھ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.